बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन इकराम, आपने अक्सर लोगों से सुना होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी नमाज के लिए अजान नहीं दी। वो कौन सी वजह थी कि जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान नहीं दी? क्या ये हकीकत है कि वाकई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान नहीं दी? इस बात में कितनी सदाकत है, आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से सारी बात बताएंगे। लेकिन इससे पहले कुछ अहादीस अजान की फजीलत के बारे में समाअत फरमाएं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मौज़न के गुनाह वहां तक माफ कर दिए जाते हैं जहां तक उसकी आवाज पहुंचती है। यानी अगर इतनी मुसाफत तक की जगह उसकी गुनाहों से भर जाए तो भी वो सब गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। जानदार बेजान जो मौज़न की आवाज सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन उसके लिए गवाही देंगे। मौज़न की आवाज पर नमाज में आने वालों के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से पिछली नमाज तक के दरमियानी औकात के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मौज़न की आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ तक उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। हर जानदार और बेजान जो इसकी आवाज़ को सुनते हैं उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। एक रवायत में है कि हर जानदार और बेजान उसकी अजान का जवाब देते हैं। हज़रत अबू सैसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु तआला ने मुझसे फरमाया कि जब तुम जंगलात में हुआ करो तो बुलंद आवाज़ से अजान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि मौज़न की आवाज़ को जो दरख्त, मिट्टी के ठेले, पत्थर, जिन और इंसान सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन मौज़न के लिए गवाही देंगे। हज़रत बुरआ बिन आज़िब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बिलाशुबा अल्लाह ताला अगली सफ़ वालों पर रहमत भेजते हैं, फरिश्ते उनके लिए दुआएं रहमत करते हैं और मौज़न के इतने ही ज़्यादा गुनाह माफ़ किए जाते हैं जितनी हद तक वो अपनी आवाज़ बुलंद करे। जो जानदार बेजान उसकी आवाज़ को सुनते हैं उसकी तस्दीक करते हैं और मौज़न को इन तमाम नमाजियों के बराबर अजर मिलता है जिन्होंने उसके साथ नमाज पढ़ी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने 12 साल अजान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। इसके लिए हर अजान के बदले 60 नेकियां लिखी जाती हैं और हर अकामत के बदले में 30 नेकियां लिखी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत के सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा, ना उनको हिसाब किताब देना पड़ेगा। जब तक मखलूक अपने हिसाब किताब से फारग हो वो मुश्रिक के ठेलों पर तफरी करेंगे। एक वो शख्स जिसने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए कुरान शरीफ पढ़ा और इसी तरह अमामत की कि मुक्तदी उससे राजी रहे, और दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता है। तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने मुतहदों से भी अच्छा मामला रखे। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान जब नमाज के लिए अजान सुनता है तो मकाम रूहा तक दूर चला जाता है। हज़रत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मकाम रूहा के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया कि ये मदीने से 36 मील दूर है।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب نماز کے لیے اذان دی جائے تو شیطان آواز ہوا خارج کرتا ہوا پیٹھ پھینک کر بھاگ جاتا ہے تاکہ اذان نہ سنے، پھر جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو واپس آ جاتا ہے، جب اقامت کہی جاتی ہے تو پھر بھاگ جاتا ہے، اور اقامت پوری ہونے کے بعد پھر واپس آ جاتا ہے تاکہ نمازی کے دل میں وسوسے ڈالے۔ چنانچہ نمازی سے کہتا ہے یہ یاد کرو اور یہ بات یاد کرو، ایسی باتیں یاد دلاتا ہے جو باتیں نمازی کو نماز سے پہلے یاد نہ تھی، یہاں تک کہ نمازی کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کہ کتنی رکعتیں ہوتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کا ثواب معلوم ہو جاتا اور انہیں اذان اور پہلی صف قرآن اندازی کے بغیر حاصل نہ ہوتی تو وہ ضرور قرآن اندازی کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان دینے کھڑے ہوئے، جب اذان دے چکے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یقین کے ساتھ ان جیسے کلمات کہتا ہے جو مؤذن نے اذان میں کہے وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اذان کہنے والا ہم سے اجر و ثواب میں بڑے ہوئے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے کہ میں بھی اذان دینے والی فضیلت مل جائے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہی کلمات کہا کرو جو مؤذن کہتا ہے، پھر جب تم اذان کا جواب دے چکے تو دعا مانگو، جو مانگو گے وہ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آیا واقع نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی اذان نہیں دی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئے سماعت فرمائیں۔ واضح رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں، اس لیے کہ سنن ابی داؤد اور جامعہ ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان باقی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں شروع ہی سے ائمہ محدثین میں اختلاف چلا آ رہا ہے۔ ائمہ محدثین کی اس بارے میں دو رائے ہیں۔ امام محی الدین النودی اور علامہ جلال الدین السیوطی رحمۃ اللہ وغیرہ ہما کا مولانا عبد الیحییٰ الکلونی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اسی رسالے میں ترک المباشرۃ الاذان بنفس نفیس اذان نہ دینے کی چند وجوہات ذکر کی ہیں، جن میں زیادہ صحیح اور قوی وجہ یہ لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اذان نہ دینے میں در حقیقت خلفائے راشدین کی مشقت میں پڑھنے اور احکام شریعہ میں خلل واقع ہونے کے اندیشے سے بچنا تھا۔ وہ اس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام شروع فرماتے تو پھر اس پر مواظبت اور مداوت اختیار فرماتے، جبکہ منصب رسالت اور احکام شریعہ مثلاً کفار سے قتال، لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ جیسے بڑی ذمہ داریاں انجام دینی تھی جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان دیتے اور اس پر مواظبت فرماتے تو اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں خلفائے راشدین کو بھی مواظبت کرنی پڑتی، جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اذان نہیں دی۔